बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ नेशनल टेलीविजन चैनल। मैं हूं आप सबका मेज़बान सईद इरफान फाजिल। इस्तकबाल करता हूं आपका प्रोग्राम फ़न और फनकार में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया भरपूर प्यार देने के लिए। लगातार आप हमारे इस प्रोग्राम को पसंद फरमाते हैं और दुनिया भर के कोने कोने से हमें फीडबैक भी मिल रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जैसे आप जानते हैं कि प्रोग्राम फ़न और फनकार में हम हमेशा कोशिश करते रहते हैं वादी कश्मीर का जो अनगिनत टैलेंट है, ख़ास तौर पर अदाकारी को लेकर, फनकारी को लेकर, जी हाँ, उन्हें दावत देते हैं, उन मेहमानों को, उनके साथ रूबरू होते हैं। और आज भी हम ये सिलसिला यहाँ से ही कंटिन्यू करेंगे। जबकि आपने देखा कि फिल्मी नगरी से अगर मैं बात करूँ तो बॉलीवुड से कई ऐसे खूबसूरत चेहरे जुड़े, जबकि वो उनका सफ़र कश्मीर से ख़ास तौर पर जब जुड़ता है तो हमारा कैमरा उन पर भी फोकस होता है। मगर आज मैंने जिस शख्सियत को इस प्रोग्राम में दावत दी है वो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। यानी मैं ये कहूँ तो कलम की दुनिया के साथ उनकी वाबस्तगी है। शॉर्ट स्टोरी राइटर हम कह सकते हैं, एक खूबसूरत, जी हाँ, राइटर भी कह सकते हैं, और कई सारी किताबें जो है उन्होंने आज तक उन्हें तरतीब दिया है। नाज़रीन इकराम, एक साइड से अगर देखा जाए तो बिज़नेस कम्युनिटी से भी ताल्लुक़ रखते हैं और साथ ही साथ, जी हाँ, पढ़ने लिखने का शौक़ उन्हें बचपन से ही था। मेरे आज के मेहमान हैं, जी हाँ, मोहम्मद त्रंबू साहब, सईद मोहम्मद त्रंबू साहब, और साथ ही साथ जिन्हें वैशी सईद के नाम से जाना जाता है। आपका इस्तकबाल है प्रोग्राम में हज़रत। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने एक बार फिर मौका दिया आपसे हम कलाम होने के, अपने सामीन से हम कलाम होने की। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, आज हम इनके साथ रूबरू होंगे, जबकि इनके कई सारे चाहने वाले हैं, कई सारे कदरदान हैं जो इन्हें जानते हैं। ये जो इंटरव्यू स्टार्ट हो चुका है तो मुझे उम्मीद है कि आप चैनल चेंज नहीं करेंगे बल्कि ये खूबसूरत गुफ्तगू को ज़रूर पसंद करेंगे। वैशी सईद साहब, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा कि बचपन को लेकर अगर हम आपके साथ खूबसूरत बात को दोहराएं तो क्या बचपन से ही पढ़ने लिखने का, कलम के साथ जुड़ने का शौक़ था, जबकि आप एक बिज़नेस फैमिली से बिलोंग करते हैं? ये बात सही है कि मैं बिज़नेस फैमिली से बिलोंग करता हूँ, लेकिन ऐसा हुआ कि मुझे माहौल मिल गया ऐसा। मेरे दादा जो थे वो फ़तेह कदल में हमारा शोरूम हुआ करता था, तो मैं उनके साथ अटैच था। तो उनके पास सारे किस्म के लोग आते थे। उनमें एक ऐसा भी था जो गबा का काम करता था, वो शाम को उनके पास आता था जी। और वो मेरे दादा उनको बोलते थे इनको कुछ कहानियाँ सुनाओ। तो वो मुझे, वो जिसको कश्मीरी में बोलते हैं पाँच दलील बोझनावानो जी, जी। एंड आई grew the liking for writing short stories. Okay. From initial age of 10-12 years old when I was, वहाँ से शुरू हो गया, अगर आप मानोगे, हम मेरा अदबी सफ़र। लेकिन इस सफ़र को शेप मिल गई आगे जाकर जब मैं 14-15 साल का था और मेरी पहली कहानियों का छोटा सा मजमा निकला था जिसका नाम था कहानियों का घाट। यानी सिलसिला जो है वहां से शुरू हुआ। मैं जानना चाहूंगा वैशी सईद साहब के बचपन को लेकर और आपका जो खूबसूरत सफर रहा है, यानी उस जमाने को लेकर देखा जाए, पढ़ने लिखने का माहौल कैसा था, या इन बिटवीन अगर देखा जाए तो क्या ज्यादा लोग कारोबारी इदारों के साथ ही अपने बच्चों को जोड़ना पसंद करते थे, या खास तौर पर जबकि इल्मी घराने से भी अगर देखा जाए तो कई सारे लोग निकले हैं, क्या आपका उस टाइम का वो सफर कैसा था? मेरा सफ़र इसलिए खूबसूरत था क्योंकि मेरी वालिदा मुझे इंसिस्ट कर रही थी कि जो आपका शौक़ है उसको आगे ले जाओ। अच्छा। हालांकि वो खुद पढ़ी लिखी नहीं थी। जब मेरे साथ लोग जुड़ गए जो मेरे पास आते थे और मुझसे इंटरेक्ट करते थे, मेरी वालिदा बहुत खुश होती थी, बोलती थी ये तुम करना चाहते हो ये कर लो, बिजनेस बाद में भी होगा। अच्छा। लेकिन अपना जो ये शॉर्ट स्टोरी का है, दूसरी चीज़ें हैं, इनके साथ ताल्लुक बिल्कुल रखो, आप आगे जाओगे इंशाल्लाह। वैशी सईद साहब, तकरीबन कितने साल हो गए आपको अब राइटिंग के साथ जुड़े हुए, या कह सकते हैं कि ये कहानियां लिखने का जो सिलसिला है, कितने सालों से आप इस चीज़ को तरतीब दे रहे हैं? मैं समझता हूँ 52 ईयर्स। ओके। 52 ईयर्स से मैं निगीना निकाल रहा हूँ, एक रिसाला जी, जो मैं समझता हूँ कश्मीर में जो बहुत ही मियारी रिसाला निकलता है जो ग्लोबली रिकॉग्नाइज हो गया। क्योंकि जब मैंने लिखना शुरू किया तो मुझे बहुत सारे रिसालों में मैं अपनी कहानियां भेजता था, लेकिन उन कहानियों को वो लोग एक्सेप्ट नहीं करते थे। मेरे पास रिजेक्शन सिल्पें आती थी। जी जी।
تو پھر میں نے سوچا چلو میں ایک اپنا رسالہ شروع کروں جہاں سے مجھ جیسے بہت سارے کشمیر میں رہنے والے جو لکھتے ہیں ان کے کہانیوں کو میں اپنے رسالے میں شائع کروں. یہاں سے ہی نگینہ شروع ہو گیا. تو آج تک اللہ کے فضل و کرم سے 52 سال ہو گئے ہم برابر اس کو چھاپ رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ یہ پلیٹ فارم ہمارے یہاں لکھنے والوں کے کام آ جائے. بہت خوبصورت. یعنی 52 سال سے آپ قلم کی دنیا کے ساتھ جڑے ہیں, اس خوبصورت سفر کو آگے بڑھا رہے ہیں. میں جاننا چاہوں گا کہ بحیثیت استاد اگر دیکھا جائے ہر کسی کی لائف میں ایک انسپریشن ہوتا ہے, ایک استاد ہوتا ہے, رہبر جسے ہم کہہ سکتے ہیں. آپ کی لائف میں کوئی ایسا کوئی استاد رہا یا کوئی ایسا رائٹر رہا یا شاعر رہا یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑا اسکالر رہا جس نے تھوڑا سا آپ کو گائیڈ کیا؟ میں سمجھتا ہوں اس سلسلے میں میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ جب میں یونیورسٹی پہنچا وہاں پر میری ملاقات میرے جو استاد تھے ان سے ہوئی اور ان کے ساتھ انٹریکٹ میں ان میں عبدالقادر سروری ایک ہے اور شکیل الرحمان دوسرا ہے اور حامدی کشمیری تیسرا ہے. کیا بات. لیکن حامدی کشمیری کے بارے میں یہ بولوں وہ میرے ساتھ چلا. انہوں نے میری اس ادب کے سلسلے میں بہت رہنمائی بھی کی اور مجھے بہت آگے بھی لے. میری پہلی کہانی جو چھپی تھی وہ شاعر بمبئی میں تھی. اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ ایک معتبر رسالے میں میری پہلی کہانی چھپی ہے تو انہوں نے اپنے کلاس کو بولا آج ہم کلاس میں پڑھائی نہیں کریں گے بلکہ کہانی سنیں گے. ہم آج وحشی سعید کی ایک کہانی چھپی ہے جمود کا جنازہ شاعر میں, اس پر ہم ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کریں گے اور دیکھیں گے اس کہانی کہ کیا اچھائیاں ہیں اور کیا برائیاں ہیں. کیا بات ہے. اور اس طرح سے پورا 1 گھنٹہ انہوں نے اپنے اسٹوڈنٹوں کو بولا اس پر آپ اپنے اپنے تاثرات پیش کرو. بہت خوبصورت. تو یہ سلسلہ تھا حامدی صاحب کے. جب تک وہ زندہ رہے میں ان کے پاس آتا رہا, وہ میرے پاس آتے رہے اور ہم ایک دوسرے کے بہت قریب تھے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. دوسرا عبدالقادر سروری صاحب جنہوں نے اپنی کتاب کشمیر میں اردو لکھی ہے, میری 20 یا 21 سال کی عمر تھی, میرے اوپر اس نے 3 صفحے اس وقت لکھے اور اسی کتاب میں انہوں نے پریڈکشن کی کہ وحشی سعید بہت آگے جائے گا اور ایک نام اردو میں اپنے لیے ان کا ہوگا. بہت خوبصورت, بہت خوبصورت. اچھا وحشی سعید صاحب ایک اور بات ہمیں بتائیے, یہ تو مجھے لگتا ہے بہتر آپ ہی جانتے ہیں اور آپ ہی بتا سکتے ہیں. 50 سال پہلے آپ نے شروعات کی اور 52 سال ہو گئے مطلب اس سفر کے ساتھ. کیسا ماحول آپ ادبی ماحول دیکھتے تھے مشاعروں کو لے کر, ادبی محفلوں کو لے کر؟ کچھ ایسے نام ہمیں بتائیے, کچھ ایسی محفلیں ہمیں بتائیے جو تقریباً 40 سال پہلے یا 30 سال پہلے یہاں لگا کرتی تھی, جس میں اکثر بیشتر لوگ پارٹیسپیٹ کرتے تھے اور بڑے شوق سے ان چیزوں میں جایا کرتے تھے. جو مشاعرے میں نے پہلے اٹینڈ کیے ہیں, میں نے کچھ مشاعرے یونیورسٹی میں بھی کنڈکٹ کرا لیے تھے اور میں یہاں جب نگینہ کا سلسلہ چلا تھا تو آج سے کوئی چند سال پہلے میں نے بہت بڑا مشاعرہ یہاں عالمی سطح کا ہوٹل شہنشاہ میں کیا تھا. تو میرے اپنے حساب سے میں سمجھتا ہوں میں سب سے اچھا یا سب سے بہترین, اچھا تو نہیں میں کہوں گا, بہترین شاعر حکیم منظور کو سمجھتا ہوں. دوسرے میرا دوست تھا اور دوسرے مظفر ایرج, یہ دونوں بہت اچھے شاعر تھے. اور اس کے بعد میری بہت قریبی تعلقات ذیشان فاضلی سے رہے ہیں اور ذیشان فاضلی بہت بہترین انسان تھے. بچپن سے میرے ان کے ساتھ صحبت رہی ہے اور ان کی شاعری کا اور ان کے جو بھی وہ لکھتے تھے میں ان کا ایک قسم کا فین تھا اس سلسلے میں. تو یہ سارے میرے اپنے تھے, میں انہی کے بیچ میں بڑا ہوا ہوں, ان سے سیکھا ہوں, آگے جا کر جو میرے کام آیا ہے. بہت خوبصورت. اچھا وحشی سعید صاحب یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ تخلص وحشی سعید, ایک سائڈ سے اگر دیکھا جائے تو ہر ایک شاعر کا اپنا تخلص ہوتا ہے, یہ تخلص کیسے آپ کو ملا؟ کسی نے یہ خوبصورت سا تخلص آپ تک پہنچایا یا اچانک سے ہو گیا؟ نہیں, ایسا تھا کہ میں بہت ساری ناولٹس یا ناولیں پڑھتا تھا. ان میں ایک ناول تھی
رضیہ بٹ کی. اوکے. اس کا نام تھا وحشی. میں نے اس ناول کو جب پڑھا تو مجھے لگا کہ یہ اس کا جو مین کریکٹر ہے وہ اپنے وقت سے ریوولٹ کر رہا ہے, مگر وہ ریوولٹ وائلنٹ ریوولٹ نہیں تھا بلکہ وہ ادبی ریوولٹ تھا. یہاں سے ہی میں نے پک اپ کیا وحشی. میں نے بولا جب یہ وحشی ادبی ریوولٹ کر رہا ہے تو مجھے بھی کرنا چاہیے, اسی کے طریقے سے آگے چلنا چاہیے. اچھا, اب ہم آپ سے جاننا چاہیں گے آپ کی شارٹ سٹوریز کے ساتھ ساتھ جو آپ کا کام ہے, تقریباً کوئی ایسی کہانی یا کوئی ایسا خاص طور پر میں کہوں گا کہ رائٹنگ کے ساتھ کوئی سلسلہ جڑا جو مقبول عام ہوا جس سے وحشی سید کو زیادہ لوگ جاننے لگے؟ ایسا ہے کہ جب سیلاب یہاں آیا, ہسٹری میں ایسا سیلاب کشمیر نے نہیں دیکھا تھا, پر میں نے سیلاب کے بارے میں لکھا ہے. آسمان میری مٹھی میں کہانی کا نام. اچھا. اس کہانی کا اتنا امپیکٹ ہوا کہ قریباً جتنے لیڈنگ اردو کے اخبار تھے یا دوسری چیزیں تھی ان سب میں وہ کہانی آ گئی. اچھا, یہاں تک میں بولوں آپ کو کہ کشمیر عظمیٰ کے ادبی سیکشن کے ایڈیٹر جاوید آذر نے جب میری کہانی ریسیو کی اور پڑھی, میں نے وہ اس وقت سمجھا کہ اسی اخبار میں کہانی آ جائے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو معلوم ہو کہ سیلاب نے ہم پر کیا تباہیاں کی. اس نے بولا کہ میری زندگی میں کبھی نہیں رویا ہوں, آپ کی یہ کہانی دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. اچھا, یہ بھی بتائیے, جاننا چاہیں گے جو آپ کا سفر ہے, خاص طور پر لکھنے کا جو سفر ہے, آپ کشمیر سے یا کہہ سکتے ہیں کہ ہندوستان سے باہر بھی ملکوں میں جاتے ہیں, وہاں آپ وہاں کا ماحول دیکھتے ہیں, وہاں کے لوگوں سے ملتے ہیں, کبھی کچھ ایسا رہا کہ وہاں پر بھی آپ ادبی سفر کو لے کر چلے, آپ کی کہانیاں وہاں چھپی یا آپ کے رائٹنگز کے بارے میں لوگوں نے جانا؟ جہاں تک مجھے یاد ہے کہ دلی میں کہیں ایسی محفلوں میں شریک ہوا ہوں اور کہانیاں بھی کچھ پڑھی ہے جن کو اپریشیٹ بہت زیادہ کیا ہے, مگر سب سے اہم بات جو جب میں فارن میں چلا گیا, جیسے امریکہ, لندن یا دوسری جگہوں میں, یورپ میں, فرانس, جنیوا, بہت ساری جگہیں دیکھی ہے. ان علاقوں میں گھومنے سے مجھے ایک نیا پرسپیکٹو میری کہانیوں کے لیے ملا. اور ان سے مل کر, ان سے انٹریکٹ کر کے میری کہانیوں میں وہ کریکٹر آ گئے کسی نہ کسی صورت میں. اس لیے ادھر ادھر جانے سے میرے لیے ایک اضافہ ہوا میرے نالج میں بھی اور میری کہانیوں میں بھی وہ کریکٹر آ گئے. ویسے صاحب, ہاؤ پرسنلی یو بلیو کہ لائک قدردان, خاص طور پر اگر دیکھا جائے کشمیر کے ادب کو لے کر, یہاں کی رائٹنگز کو لے کر, یہاں کی پوئٹری کو لے کر, شاعری کو لے کر, کیونکہ آپ تقریباً ورلڈ گھومے ہیں, تو کیا قدردان آپ کو لگے خاص طور پہ جو کہ ہمارے کشمیری لٹریچر کو پہچانتے ہیں, پرکھتے ہیں؟ لیکن مجھے کوئی شکایت نہیں ہے. یہاں ہم نے ایک فورم بنایا ہے, فکشن رائٹرز گلڈ. اچھا. اور یہ قریباً اب ہو گئے اس کو بھی 11-12 سال اس فورم کو بنائے ہوئے, جس کا میں چیف پیٹرن ہوں. یہ ہم نے اسی لیے بنایا ہے کہ نئے لکھنے والے آئے, اپنی کہانی پڑھے, چاہے وہ اردو میں ہو, انگریزی میں ہو, کشمیری میں ہو. ہر سیٹرڈے یہ وہاں پر سیشن ہوتا ہے. اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ ہمارے جو نوجوان ہیں ان میں جو صلاحیتیں ہیں ان کو ہم آگے لے جائیں. اس لحاظ سے میرے کو وہ لوگ جو میرے سے اس سلسلے میں انٹریکٹ ہوتے ہیں, میرے قدردان تو وہی ہیں. میرا سب سے بڑا جو میں سمجھتا ہوں کہ میرے اوپر جو تھیسس لکھی گئی, 5 تھیسس آج تک لکھی گئی ہے, 6ویں آن دی روڈ ہے. کیا بات. تو وہ تھیسس جو ہے جموں سے ایک روزیہ تبسم کی تھیسس ایکسپٹ ہوئی تھی. اس کے بعد اویسی کی تھیسس حیدرآباد سے ہوئے. کائنات کی تھیسس بھوپال یونیورسٹی سے ہوئے. کیا بات. جگموہن کی تھیسس پنجاب یونیورسٹی سے ہوئے. ارے واہ. عارف کی تھیسس جبل پور یونیورسٹی سے ہوئی. اس لحاظ سے میں سمجھتا
इससे बड़ी कदर क्या होगी। एग्जैक्टली जब मेरे ऊपर मेरी ही जिंदगी में इतनी बड़ी बड़ी थीसिस लिखी गई और बहुत सारे लोगों ने मेरे ऊपर किताबें लिखी, यही कदरदानी होती है। इस तरीके से मेरी एक्सेप्टेंस बहुत अच्छी रही, मैं बहुत खुश हूँ उस सिलसिले में। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फन और फनकार, और आज हमारे मेहमान हैं जी हाँ वैशी सईद साहब। यहाँ पर एक खूबसूरत सा मोन्टाज हम आपको दिखाएंगे, खास तौर पे जो इनकी किताबें हैं, कुछ फोटोग्राफ्स हैं या कुछ अवार्ड्स हैं। आइए वो एक वीडियो देख लेते हैं, एक डेमो हमारे पास है, उसके बाद सफ़र को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जी हाँ सईद इरफान फाजिल के साथ फन और फनकार गुलिस्तान न्यूज़ नेशनल टेलीविजन चैनल पर। आज हमारे मेहमान हैं स्टोरी राइटर कम जी हाँ शॉर्ट स्टोरी कम राइटर और साथ साथ बड़े खूबसूरत इंसान वैशी सईद साहब। उम्मीद करते हैं कि आपको ये गुफ्तगू पसंद आ रही होगी। सफ़र को आगे बढ़ा। वैशी सईद साहब, जानना चाहूँगा कि अब आप कश्मीर में अपना एक गिल्ड फॉर्म भी रन कर रहे हैं, कई सारे एसोसिएशंस के साथ उठना बैठना है, कई सारे अवार्ड फंक्शंस, या जब भी कोई नई मार्केट में किताब किसी को तरतीब देनी है तो अक्सर बेशतर आप उन्हें सपोर्ट करते हैं, आप बड़े बड़े फंक्शंस अपने होटल में करते हैं। मैं जानना चाहूँगा कि अदबी माहौल को आप इस वक्त किस पायदान पर देख रहे हैं, किस स्टेज पर देख रहे हैं? क्योंकि जब आपने शुरू किया बड़े लेजेंड्स के साथ शुरू किया जिनका एक ज़बरदस्त कंट्रीब्यूशन है, इस वक्त वो स्टेज कहाँ है? दो चीज़ें बड़ी ज़रूरी है कि एक तो जो लिखने वाले हैं उनको एक किस्म की एनकरेजमेंट मिले, हौसला अफजाई मिले जी। और मैं समझता हूँ जिस पीरियड में मैं आज रहता हूँ, पहले तो शायद इतना नहीं था, आज के इस पीरियड में दो ज़बानें बहुत अच्छी तरह से यहाँ आगे जा रही हैं जी। एक तो कश्मीरी ज़बान जी। जो हमारी मादरी ज़बान है जी। दूसरा उर्दू। इन दोनों ज़बानों में जो आज लिखने वाले हैं वो सभी अच्छा लिखते हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं, और उनमें से कुछ अच्छे नाम भी आगे आ गए हैं। जो कश्मीरी ज़बान है उनमें भी बहुत अच्छे नाम आगे आए हैं, जिसकी वजह यही है कि फ़िक्शन राइटर्स गिल्ड ने प्लेटफार्म भी उनको मुहैया किया और उनकी हौसला अफजाई भी हुई। इस वक्त मैं समझता हूँ कश्मीर में इन दो ज़बानों का लिटरेचर आगे जा रहा है, उसमें कोई दो राय नहीं है। जो ये हमने चंद नौजवान बच्चों के साथ, जैसे सलीम सालिक है, ये अपने ये क्या बोलते हैं गुलाम नबी शाहिद है, उन डॉक्टर मुश्ताक है, उन सब को लेकर मैंने ये सिलसिला शुरू किया था। तो अल्लाह का करना ये है कि इसने बहुत फ़ायदा सोसाइटी को दे दिया, ख़ासकर लिटरेरी सोसाइटी को बहुत फ़ायदा दिया। इसलिए मैं समझता हूँ कि हम लोग इस सिलसिले में एक अच्छी सिमत की तरफ जा रहे हैं। मैं अपने तरीके से बहुत तसली में हूँ कि हमारा लिटरेचर बहुत आगे जा रहा है। ज़मीनी स्तर पर अगर देखा जाए वैशी सईद साहब, तो सरकार के जितने भी इदारे हैं, गवर्नमेंट के जितने भी इदारे हैं, आपको क्या लग रहा है, क्या काम हो रहा है? जैसे देखा जाए तो कल्चर एकेडमी है यहाँ पर, या और भी कई सारे इदारे हैं, तो आपको लग रहा है कि काम हो रहा है जिस तरीके से काम होना चाहिए? जैसे हम देखते हैं कि अक्सर बेशतर बाहर के स्टेट्स में बड़ी बड़ी महफिलें होती हैं, ख़ास तौर पर उर्दू ज़बान को लेकर जो है काफ़ी ज़्यादा आगे पहुँचाया जाता है। किस तरह आप इस वक्त इस सिचुएशन को देख रहे हैं, ख़ास तौर पर अगर सरकारी स्तर को देखा जाए?
وہ حاجنی صاحب حاجی تھے، صاحب اللہ مغفرت کرے، عزیز حاجی۔ مغفرت کرے ان کو۔ حاجنی صاحب کے وقت میں بہت اچھا کام کلچرل اکیڈمی میں، لیکن بیچ میں جس کو بولتے ہیں نا ڈیڈ ہو گئی کلچرل جی اکیڈمی۔ جی جی تو اب وہ سلیم صالح آج کل بہت اچھا کام کر رہے ہیں، پچھلے 1-1.5 سال سے انہوں نے بہت کلچرل اکیڈمی میں بہت کام کیا، اور انہوں نے مختلف قسم کی میٹنگیں بھی ارینج کی، اور اس وجہ سے ان کا یہ 1.5 سال اچھا جا رہا ہے کلچر۔ باقی تو آپ یہاں پر چھوٹی بڑی جتنی بھی ہے کامراز ہے، تو وہاں پر امین صاحب بہت اچھا کرتے ہیں۔ یعنی ہم یہ مان کے چلے کہ پرائیویٹ ادارے کام کر رہے ہیں، مگر سرکاری اداروں میں اس ڈنگ کا کام نہیں ہوتا جو ہونا چاہیے تھا۔ یہی میں پوچھنا چاہتا تھا آپ سے کہ ایک اچھی خاصی جبلی آپ نے دیکھی ہے، آپ کیا چاہتے ہیں آنے والے دور میں؟ کیونکہ ایک سائڈ سے ہمارا لٹریچر بیک گراؤنڈ کافی واسٹ ہے، بڑا ہے، اور یہاں پر آپ کو پتا ہے بڑے عظیم شاعر جو ہیں خاص طور پہ جن کا ایک زبردست کنٹریبیوشن ہے کشمیر کے ادب کو لے کر، اب اس سلسلہ کیسے آگے بڑھ سکتا ہے؟ کیا آپ اپنے ویژن میں لے کر اس بات کو لے کر چلیں گے؟ دیکھیے 2 باتیں ہیں، ایک تو کلچرل اکیڈمی جیسے ادارہ چھاپتا ہے کتابوں کو، لیکن بہت طویل عرصہ بیچ میں جاتا ہے۔ رائٹ، جتنے اچھے رائٹرز ہمارے گزرے ان پر نمبر نکل آئے، ان کے ورکس کو آگے پیش کیا جائے، اور اس کے علاوہ جو نئے رائٹرز ہیں ان کے لیے ماہانہ طریقے سے رسالہ ایک نکل آئے جس میں نئے رائٹرز کو خاص کر جگہ دی جائے۔ پرانے رائٹر تو آلریڈی مشہور ہے، ان کی اپنی جگہ ہے، لیکن نئے لوگوں کو کلچرل اکیڈمی کو ایک تو میٹنگ ہے ان کے لیے ارینج کرنی چاہیے، اور اس کے علاوہ پرنٹ میں ان لوگوں کو لانا چاہیے۔ انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں سلیم صالح وہ کر سکتا ہے۔ اچھا ویسے صاحب، اگر دیکھا جائے جن کا آلریڈی ورسٹائل کنٹریبیوشن ہے، جو کہ کافی عمدہ شاعر رہے ہیں، یا میں کہوں گا کہ بہت پہلے زمانے کی اگر ہم بات کریں جنہیں آپ بھی جانتے ہیں، آپ ہم سے بہتر جانتے ہیں، آپ نے ایک اچھا خوبصورت سا دور دیکھا ہے، کتنا انہیں یاد کیا جاتا ہے، خاص طور پر آج کل کے دور میں ایک بڑے کینوس پر انہیں لایا جاتا ہے کہ بھائی یہ ہمارے کشمیر کے ایک ورسٹائل لیجنڈ ہے یا ورسٹائل شاعر ہے۔ نہیں ہوتا ہے۔ آئی ایم ناٹ ہیپی ود دیٹ۔ دے آر ناٹ ریممبرڈ واٹ دے آر لیجنڈس۔ انہوں نے کنٹریبیوشن کیا، رائٹ۔ اگر کرتا ہے تو کوئی پرائیویٹ شخص اپنے طور پر کرتا ہے، گورنمنٹ سطح پر ان کو یاد ہی نہیں کیا جائے۔ ڈونٹ یو تھنک سو دیٹ اٹس اے ہیوج لاس فار دا سوسائٹی ایز ویل؟ یس، اٹ از اے ہیوج لاس، کیونکہ جب تک ہمارے نوجوان بچوں کو معلوم نہ ہو کہ ہمارے پیچھے جو چلے گئے انہوں نے کتنا بڑا کام کیا ہے، تب تک ان کو کیسے معلوم ہو؟ کیونکہ آج کل ایوری تھنگ از برانڈڈ، ٹل یو برانڈ آئٹم یو ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ آئٹم۔ تو اس سلسلے میں یہ سمجھتا ہوں ہم فیل ہیں، ہم اپنے پچھلے لوگوں کو جو لیجنڈس ہیں ان کو اچھی طرح یاد نہیں کرتے، ان کو آگے نہیں حالانکہ میں کوشش کرتا ہوں نگینہ میں، میرا نگینہ کا جو بورڈ ہے اس میں بڑا اہم شخص نور شاہ بھی ہے، تو ہم لوگ یہ کوشش کرتے ہیں، نور شاہ بھی میرے ساتھ ہمیشہ اس میں کہ ہم انسسٹ کرتے ہیں کہ ہم ان لوگوں کو یاد کریں جو ہمارے پیچھے چلے گئے۔ ابھی غلام نبی خیال چلا گیا، بالکل ہم ان کو اگلے شمارے میں ان کے بارے میں بات کر رہے ہیں، دوسرے لوگ جو چلے گئے ان کے بارے میں بھی بات کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو مغفرت کرے۔ لیکن آپ نے جو سوال کیا، میں آئی ایم ناٹ فیلنگ ہیپی اباؤٹ دیٹ سچویشن۔ اچھا ویسے صاحب، ایک سائڈ سے اگر دیکھا جائے کہ آپ نے کہا کہ انہیں یاد نہیں کیا جاتا ہے، سوسائٹی کے لیے لاس بھی ہے، ادر سائڈ آف دی اسٹوری اگر دیکھا جائے، ہاؤ ویشی سعید صاحب مینیجنگ things together. For example, one side of the story you're a businessman, other side of the story you're a writer. تو کیسے مینیج کر لیتے ہیں اور خوشی کس میں ملتی ہے زیادہ؟ میرا جو خاندانی سلسلہ وہ بزنس ہے۔ جی بالکل۔ اب جب میں بہت چھوٹا تھا تو میرے والد کہتے تھے جلدی پڑھو اور بزنس میں شامل ہو جاؤ، اس نے کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ عجیب بن جاؤ۔ میں نے ایک دفعہ ایم اے پاس کرنے کے بعد مجھے
अच्छी पोजीशन आई थी यूनिवर्सिटी में. जी, माशाल्लाह. आई वाज फर्स्ट माशाल्लाह. इन उर्दू डिपार्टमेंट. माशाल्लाह. तो उस वक्त मेरे को पब्लिक कमीशन ने ऑफर किया था एज लेक्चरर. ओके ओके. तो मैंने वालिद साहब को बोला 1-2 साल में ये काम करूंगा. उन्होंने बोला क्या मिलेगा, 200-250 रुपये, क्योंकि उस वक्त 200-250 मायने करता था बहुत ज्यादा. जी. तो उन्होंने मुझे इंसिस्ट किया कि आप बिजनेस में आ जाओ. तो बिजनेस अपनी जगह, राइट, लेकिन मुझे खुशी लिखने से मिलती, क्या बात है, लोगों से, जो अरबी लोग हैं उनसे मिलने में मिलती, क्या बात है. वो खुशी मुझे कभी बिजनेस नहीं दे सकता, कभी पैसा नहीं दे सकता, जो कलम दे रहा है. हाँ, कलम. बहुत खूबसूरत. और मैं ये समझता हूँ मेरी फैमिली में मैं अकेला वो वाहिद शख्स हूँ जो इस फील्ड में चला गया. बिल्कुल बिल्कुल. मैं समझता हूँ ये सब कुछ यहाँ ही रह जाएगा, मेरे बच्चों को मिलेगा, उनके बच्चों को लेकिन जो मेरा लिखा हुआ कंट्रीब्यूशन, भी कंट्रीब्यूशन है वही याद रखा जाएगा. वेरी ट्रू. मुख्तसर सा वक्त है, एक आखिरी सवाल. जिंदगी के साथ अभी आप देख रहे होंगे बहुत सारे यंग राइटर्स हैं जो काम कर रहे हैं. आप अपने एंड से क्या एक खूबसूरत सी मैसेज देंगे, खास तौर पर इस फील्ड को लेकर, जो इस फील्ड में आना चाहता है, जो कंट्रीब्यूट करना चाहता है? और इसके साथ मेरा यह सवाल है, क्या अभी तक वैशी सईद साहब अपनी जिंदगी से मुतमईन है? मैं एक ही चीज बताऊंगा कि जो लिख रहे हैं वो 2-3 चीजों पर खास ध्यान रखिए. आप जो लिख रहे हो जबान पर आपका काबू होना चाहिए, बहुत जरूरी, बहुत जरूरी. दूसरी बात, जो आप सोच रहे हो, रोमानियस का जमाना चला गया. बिल्कुल. आप डे टू डे जो प्रॉब्लम आ रही है जी, और जो प्रॉब्लम है आप अपनी कहानियों में, शायरी में डिस्कस करते रहो. तीसरी बात ये है, जब तक खासकर अफसाने में स्टार्ट अच्छा ना हो और एंड चौंकाने वाला ना हो, तब तक अच्छा अफसाना नहीं आता है. क्या बात है, क्या बात. तो ये दोनों चीजें बहुत जरूरी है. अब आपने बोला मैं अपनी जिंदगी, मैं तो समझता हूँ वही एज मुस्लिम लाजम बिलीव कि जन्म होता है, लेकिन अगर जन्म होगा तो आई वुड लाइक टू इसी तरीके से जन्म वापस ले लूं, और जो मैंने गलतियां की हैं उनको मैं सुधारने की कोशिश करूं. क्या बात है. यानी सेटिस्फैक्शन एज वेल एज डिलाइटनेस. बिल्कुल. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस. दिस वाज ऑल अबाउट. मैं यकीन, मेरा मन नहीं कर रहा है कि मैं आपको ऐसे जाने दूं, मगर क्या करें, वक्त का तकाजा है. बातें बहुत और भी करनी थी, क्योंकि आप माशाल्लाह एक समंदर है. हम आपको देखते हैं और सीखते हैं, और खुशी होती है कि जब ऐसे उस्तादों के पास हम बैठे. शुक्रिया. सामईन का भी शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया. वालेकुम सलाम. नाज़रीन किराम, ये थे मेरे आज के मेहमान. जी हाँ, वैशी सईद साहब. वैशी सईद साहब की ये खूबसूरत गुफ्तगू हमें उम्मीद है कि आपने ज़रूर पसंद फरमाई होगी. एक साइड से अगर हम राइटर्स की बात करें, जितने भी कॉलमिस्ट हैं, राइटर्स हैं, स्कॉलर्स हैं, पोइट्स हैं, सब लोग इन्हें कश्मीर में ज़रूर जानते हैं. न बल्कि कश्मीर की बात करेंगे, हिंदुस्तान के अलग अलग शहरों में भी इनका नाम है. और एक साइड से अगर देखा जाए तो बिजनेस फैमिली से बिलोंग करते हैं, मगर जाते जाते एक ही खूबसूरत मैसेज है कि अगर दोबारा से जन्म मिले तो मैं अल्लाह ताला से ये दुआ करूंगा कि मुझे, जी हाँ, कलम की दुनिया के साथ फिर जोड़े. बहुत खूबसूरत. उम्मीद करते हैं कि ये गुफ्तगू आपने ज़रूर पसंद फरमाई होगी. इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते किसी और मेहमान के साथ रूबरू होंगे. प्रोग्राम रहेगा फन और फनकार. हमें उम्मीद है कि आज ये प्रोग्राम और खासतौर पे वैशी सईद साहब की ये बातचीत आपने पसंद फरमाई होगी. इजाजत दीजिए सईद इरफान फाजिल और मेरे वीडियो जर्नलिस्ट यहाँ समीर वानी और कैमरा असिस्टेंट यहाँ अल्ताफ को, और साथ साथ मेरे एडिटर साहिल मजीद को. बने रहिए, देखते रहिए गुलिस्तान न्यूज़ चैनल. हमें दीजिए इजाजत. खुदा हाफिज.